बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 1 मार्च और पाकिस्तान में हफ्ते की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तजिया। सबसे पहली खबर आपके सामने वाशिंगटन डीसी से रखते हैं। खबर कुछ ऐसी है कि जिस पर पूरी दुनिया हैरान और परेशान तो है ही, शायद ये कहना कुछ कम होगा क्योंकि पूरी दुनिया सख्ते में है। आज व्हाइट हाउस से वो मनाजर देखने को सभी को मिले जो ना किसी ने सोचे थे, समझे थे या प्रेडिक्ट किए थे। आज अमेरिकी सदर ट्रंप की यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के साथ एक मीटिंग थी। बस वो फिर मीटिंग क्या थी, रेसलिंग ही थी। उसके अंदर जो कुछ हुआ, जो कुछ पूरी दुनिया ने देखा और सुना, वो किसी ने प्रेडिक्ट नहीं किया था। मीटिंग शुरू हुई। अमूमी तौर पर अमेरिकी सदर की जब मीटिंग शुरू होती है तो ओवल ऑफिस के अंदर वो ऑफिस से बाहर अमूमी तौर पर रिसीव करते हैं, और ऑफिस के अंदर जब किसी भी हेड ऑफ स्टेट को लेकर जाते हैं तो वहाँ पर शुरू में प्रेस को बुलाया जाता है। ये बहुत ही ब्रीफ इंटरेक्शन होता है प्रेस से। इसमें बताया जाता है कि आज की मीटिंग किस चीज़ के बारे में है और हमने किन चीज़ों के ऊपर बात करनी है। ये बड़ी बेसिक एक टोन सेट की जाती है और उसके बाद तफसीली मीटिंग होती है, और मीटिंग के बाद फिर अमूमी तौर पर एक तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है। कम से कम जो अहम मीटिंग्स होती हैं उनके बाद एक तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है। आज भी वैसे ही हुआ। जब अमेरिकी सदर के साथ यूक्रेन के सदर की मीटिंग शुरू हुई तो प्रेस को अंदर लेकर जाया गया, लेकिन आज वहाँ पर अमेरिकी सदर अकेले नहीं थे। वहाँ पर अमेरिका के नायब सदर जो है वो वाइस प्रेसिडेंट जेडी वैंस भी थे, और सदर ट्रंप की दूसरी काबीना के या उनके स्टाफ के अहम लोग भी थे। वहाँ पर अमेरिका में यूक्रेन की जो एम्बेसडर हैं वो भी मौजूद थी, और मीडिया भी मौजूद था। जैसा मैंने आपको कहा कि मीडिया को अंदर लेकर जाते हैं। अब जब वहाँ पर इनिशियली टोन सेट करने के लिए कि मीटिंग किस चीज़ के बारे में, सवालात शुरू किए गए तो थोड़ी देर तो मामला ठीक रहे। वैसे मीटिंग आप ये कहें कि कोई शायद ये कोई घंटा, 1.5 घंटा या 2 घंटे जारी रही होगी, लेकिन उसका शायद 50 मिनट का दौरानिया जो है वो कैमरे पर रिकॉर्ड हुआ है। लेकिन जो कुछ कैमरे पर रिकॉर्ड हुआ वो पहले मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा कुछ ओवल ऑफिस में से रिकॉर्ड हुआ हो। हाँ, ये दुरुस्त है कि शायद 1977 में, इससे पहले जो अमेरिकी सदर जिमी कार्टर थे, उनका भी एक इसी तरह का, इस तरह का तो नहीं, इससे बहुत कम लेवल के ऊपर जो कॉन्फ्लिक्ट या आर्गूमेंट था वो गालिबन एक जो रशियन एनवॉय थे उनके साथ हुआ था। और फिर 1987 में रेगन जो थे अमेरिकी सदर, उनका एक इसी तरह का जो गोर्बाचोव थे उस वक्त रूस के जो हेड थे, उनके साथ एक आप ये कह लें कि आर्गूमेंट हुआ था, हीटेड डिस्कशन हुई थी। वो दो ऐसी मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर याददाश्तें हैं जो अमेरिकी सदर के साथ ओवल ऑफिस में अमेरिकी सदर ने किसी के साथ किया या किसी ने उनके साथ वहाँ ऊंची आवाज़ में बात की। आज बहरहाल उन दोनों जो माजी के किस्से थे उनसे मामलात आगे चले गए। जब बातचीत वहाँ शुरू हुई तो सदर ट्रंप चाहते थे कि डील हो और पीस हो, और वो आगे जंग नहीं लड़ना चाहते। ये तो यूक्रेन के सदर के आने से पहले ही सदर ट्रंप कई बार कह चुके हैं। सदर ट्रंप बार बार कह चुके हैं कि अमेरिका का $350 अरब इस पर खर्च हुआ है, और अब सदर ट्रंप जो है वो यूक्रेन से मांग रहे हैं कि हमें 500 अरब के मिनरल्स हैं। यूक्रेन के अंदर बहुत ही कीमती मिनरल्स हैं, मादनियात हैं। जाहिर है उनको निकालना पड़ेगा, उस पर भी खर्च आएगा, और खर्च आकर जब वो निकाल ली जाएंगी और उनको जब बेचा जाएगा तो उसमें से जो प्रॉफिट होगा उसमें से सदर ट्रंप जो है वो $500 अरब मांग रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमने अपना पैसा पूरा करना है जो हमने जंग पर लगाया है। याद रहे कि ये जंग तकरीबन अमेरिका ने ही शुरू करवाई थी, और यूक्रेन को कहा था कि आपको नेटो का मेंबर बनाते हैं और आप लड़ जाएं, और इसी चक्कर में यूक्रेन लड़ गया, और अब यूक्रेन को अमेरिका भी लड़ गया है और बाकी सब भी लड़ गए। अब सब बिल बना कर यूक्रेन को दे रहे हैं। बहरहाल यूक्रेन के जो सदर थे उन्होंने कहा था कि मैं ये $500 अरब की मादनियात नहीं दूंगा। फिर मीडिया ने रिपोर्ट किया था कि वो कहते हैं कि मैं दे दूंगा। फिर आज आकर व्हाइट हाउस में यही नजर आया कि वो नहीं देना चाहते। जो बातचीत हुई वो इस कदर गर्मा गर्म हो गई कि ऐसे लगा कि जैसे रेसलिंग शुरू होने लगी है और मामलात हाथापाई पर जा रहे हैं। अब ये लड़ाई तो हो गई, बल्कि इसमें एक बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल भी वहाँ पर पूछा गया, और वो सवाल पूछा गया ब्रायन ग्लेन की तरफ से। एक सहाफ़ी हैं, उन्होंने सदर ज़ेलेंस्की से पूछा कि क्या आपके पास कोई सूट नहीं है, क्योंकि वो इनफॉर्मल कपड़े पहन के आए हुए थे, और उस पर भी अब पूरी की पूरी एक बहस है। पहले सुनिए उन्होंने क्या पूछा। सुन लिया आपने। अब इस पर भी एक पूरी की पूरी बहस है अमेरिका के अंदर। सोशल मीडिया पर लोग कह रहे हैं जो सदर ट्रंप के मुखालिफ हैं कि ये ब्रायन ग्लेन ने कभी ये बात सऊदी फरमारवा या सऊदी प्रिंस से क्यों नहीं पूछी।
یہ عمران خان سے کیوں نہیں پوچھی, یہ مودی سے کیوں نہیں پوچھی, وہ بھی تو سوٹ پہن کر نہیں آتے. اچھا یہ اعتراض کسی کا ہو سکتا ہے, کسی کا نہیں ہو سکتا, لیکن اس میں ایک جواب میں کم از کم دے دوں آپ کو کہ مودی جب پہن کر آتے ہیں تو وہ کرتا پجامہ پہن کر آتے ہیں, اوپر واسکٹ پہنی ہوتی ہے انہوں نے, اپنا روایتی لباس ہوتا ہے لیکن بہت ہی فارمل لباس ہوتا ہے ان کی روایت کے حساب سے. اسی طریقے سے جب عمران خان گئے تھے تو وہ بھی شلوار قمیض پہن کر اوپر واسکٹ پہن کر گئے تھے, روایتی لباس تھا لیکن فارمل لباس تھا. اسی طرح سے جب محمد بن سلمان جاتے ہیں تو وہ بھی اپنا سعودی عرب کا جو روایتی لباس ہے وہ پہنتے ہیں لیکن فارمل لباس پہنتے ہیں, کوئی بھی سوئے اٹھ کے نہیں گیا ہوتا, کوئی بھی انفارمل کپڑوں میں نہیں گیا ہوتا. اب جو یوکرین کے صدر ہیں ان کا معاملہ بالکل مختلف ہے. اب یہاں پر آپ روایتی لباس نہیں کہہ سکتے کیونکہ پورے ویسٹ کے اندر جو ویسٹرن اٹائر ہے وہی زیلنسکی نے پہنا ہوا تھا لیکن انفارمل اٹائر پہنا ہوا تھا. اب کیونکہ یہ اٹائر ہے ہی ان کا, یہ ڈریس کوڈ ہے ہی ان کا, یا یہ ڈریس سینس کہہ لیں یا ڈریس ٹائپ کہہ لیں, یہ ویسٹ کا ہے, تو جب آپ ویسٹرن کپڑے پہنیں گے تو پھر تو وہ حساب لگائیں گے کہ آپ نے کون سے فارمل پہنے اور کون سے انفارمل, تو آپ ان کو وہاں تو جھل نہیں دے سکتے. تو خیر چلیں, یہ تو ایک سائڈ کی بات ہوئی. کل امریکی صدر کے ساتھ برٹش پرائم منسٹر بھی ملے تھے اور وہ بھی بیچارے ڈرے ڈرے ہی تھے. وہ اپنے ساتھ کنگ چارلز کا ایک خط بھی لے کر آئے تھے جو میڈیا کے سامنے ہی انہوں نے صدر ٹرمپ کے حوالے کیا. صدر ٹرمپ نے وہ پڑھا. واضح نظر آ رہا تھا کہ جو برٹش پرائم منسٹر تھے وہ خاصے دباؤ میں تھے اور ان کو یہ ڈر تھا کہ کہیں ان کی بھی کوئی ایسے ہی معاملات ان کے ساتھ بھی نہ ہو جائیں جو آج یوکرین کے صدر کے ساتھ ہوئے. بہرحال اس معاملے کے اوپر بہت لمبی چوڑی تنقید صدر ٹرمپ پہ بھی ہو رہی ہے اور یوکرین کے صدر پر بھی ہو رہی ہے. اب میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ جب یہ معاملات خراب ہو گئے میڈیا کے سامنے, پھر آخرکار میڈیا کو کہا گیا کہ آپ کمرے سے باہر چلے جائیں. میڈیا باہر چلا گیا. ویسے بھی میڈیا نے جانا ہوتا ہے, یہ تو خیر بہت لمبا میڈیا وہاں پر رہا. عمومی طور پر بڑی شارٹ انٹریکشن ہوتی ہے میڈیا کے سامنے. جب میڈیا کمرے سے گیا اور یہ بات چیت اور زیادہ خراب ہو گئی اور پھر کہا جاتا ہے کہ صدر ٹرمپ نے اپنے سٹاف کو کہا کہ صدر زیلنسکی کو لے جائیں اور وہ وائٹ ہاؤس چھوڑ کر چلے جائیں. صدر ٹرمپ نے ان کو کہا کہ آپ تب واپس آئیے گا جب آپ ڈیل کرنے کے لیے تیار ہوں. تو اب امریکی میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ صدر ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس سے یوکرین کے صدر کو نکال دیا اور یہ جب وہ گئے تو اس وقت کی ایک ویڈیو آپ کے سامنے رکھتے ہیں, ذرا دیکھیے. Can I answer? No, you've done a lot of talking. Your country is in big trouble. I know. You're not winning. You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of us. Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said thanks you haven't in been this alone. cabinet, you and not only in this cabinet. We gave you, through this stupid president, $350 billion. You voted we gave for you your military equipment, and you men are brave, but they had to use our military. What about if you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks. آپ نے دیکھ لی. تو اب آپ کو اندازہ لگ رہا ہوگا کہ آج اوورال ماحول کیا تھا. اب اس سے ہم نے اتنی لمبی بات یہ کیوں کی ہے, اس سے ایک تو یوکرین کی جنگ کے اندر ہم نے بھی بڑا مال بنایا ہے, ہمارے چودھری نظام الدین نے بھی گولہ بارود وہاں پر سپلائی کیا ہوا ہے. تو ایک تو اس سے آپ اندازہ کریں گے کہ اس کے آفٹر افیکٹس ہم پر بھی آئیں گے. اب آپ کہیں گے ہم پر کیوں آئیں گے؟ ایسے تمام لوگ جو اس جنگ سے فائدہ اٹھاتے رہے ہیں یا اس جنگ کو لمبا کرواتے رہے ہیں وہ ظاہر ہے صدر ٹرمپ کی پالیسی کے ساتھ تو نہیں کھڑے. اب صدر ٹرمپ تو اس جنگ کو فوراً بند کروانا چاہتے ہیں اور مزید نہیں لڑنا چاہتے اور وہ پوٹن کے ساتھ پیس ڈیل کرنا چاہتے ہیں. اور ہم تو پوٹن کے خلاف جا کھڑے ہوئے تھے, آپ کو پتہ ہی ہے جنرل باجوہ نے کیا کچھ کیا تھا بائیڈن کے ساتھ مل کے. تو اس لیے ہمارے چودھری نظام الدین صاحب کو بھی کان ہوں کیونکہ معاملات ان کے لیے بھی خراب ہو سکتے ہیں یا خراب ہونے جا رہے ہیں. تو اس میں سے ان کے لیے بھی سمجھنے کے لیے کافی مواد ہے. سمجھنا انہوں نے نہیں ہے, شاید انہوں نے بھی ایسے ہی سمجھنا ہے جب کبھی جو زیلنسکی کے ساتھ ہوا خدا نخواستہ ان کے ساتھ ہو تو پھر ہی سمجھ آئے گی. لیکن لگ رہا ہے کہ معاملات اسی طرف جا رہے ہیں اور جو شخص اس جنگ سے فیضیاب ہوا ہے, جس نے فائدہ اٹھایا ہے یا اس جنگ کو پرولونگ کرنے کا حصہ بنتا رہا ہے یا بنے گا, میرا خیال ہے صدر ٹرمپ آنے والے دنوں میں اسے آڑے ہاتھوں لیں گے. بہرحال امریکہ کے اندر اب ایک ڈیبیٹ چل نکلی ہے. جو ڈیموکریٹ پارٹی ہے وہ صدر ٹرمپ کو اٹیک کر رہی ہے, جو ریپبلکن ہے ایون ایسے سینیٹرز جیسے لنڈسی گرام جو ہے بہت ہی پرو یوکرین ہے, جب سے جنگ شروع ہوئی 9 دفعہ یوکرین کا وہ دورہ کر چکے ہیں, وہ بھی آج یوکرینی صدر کے اوپر تنقید کر رہے ہیں اور ان سے تقاضا کر رہے ہیں کہ وہ معافی مانگیں جو انہوں نے آج بدتمیزی صدر ٹرمپ کے ساتھ کی ہے. اب کس نے کس کے ساتھ بدتمیزی کی, لیٹ دا ہسٹری جج. آنے والے دنوں میں اس چیز کے اوپر واضح پوری دنیا کا انالیسس بھی آ جائے گا اور ورڈکٹ بھی آ جائے گا. ہم اب چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف کیونکہ اس خبر کے اوپر کافی ہم نے وقت لگا لیا ہے, لیکن خبر تھی بڑی اس لیے اس کو ڈسکس کرنا ضروری تھا. اگلی خبر جو ہے وہ سعودی عرب جو ہے وہ $1 ارب کے ڈرون خرید رہا ہے اب امریکہ سے. یہ ڈرون جو ہے MQ-9B ان کا نام ہے
मॉडर्न ड्रोन्स है और शायद वो जो यमन के साथ जंग चल रही है उनमें इनको इस्तेमाल करना है। ये भी एक मेजर डेवलपमेंट है, ये भी एक मेजर डील होने जा रही है। देखते हैं ये तोड़ चढ़ती है या नहीं, इस मामले की तरफ भी चलते हैं। लेकिन पहले आप ज़रा कुछ डोमेस्टिक खबरों की बात कर लें। अडयाला जेल से रिलेटेड जो नजम सेठी का बयान है, मीन इमरान खान साहब से रिलेटेड, नजम सेठी कहते हैं कि इमरान खान पार्लियामेंट से इस्तीफों का ऐलान कर सकते हैं। अगर उन्होंने कर दिया तो नया बहरान खड़ा हो जाएगा। इमरान खान अब किसी भी वक्त ये ऐलान कर सकते हैं, क्योंकि पिछली बार के बरक्स इस बार उनके पास खोने को कुछ नहीं है। पिछली बार तो उन्होंने जाहिर है केपी की हुकूमत खोई थी, पंजाब की हुकूमत खोई थी। इस वक्त अगर वो रिज़ाइन कर भी देते हैं तो आप बताइए, इमरान खान तो पहले ही जेल में है, उन्होंने क्या खोना है। स्पेशली अगर वो कौमी असम्बली से रिज़ाइन करते हैं तो इमरान खान तो कुछ नहीं खोएंगे, और या पंजाब असम्बली से भी रिज़ाइन करते हैं, क्योंकि आपके सामने मैं बार बार रखता रहता हूँ, और हमारे जो दोस्त हैं पंजाब असम्बली में हैं और फेडरल अपना जो कौमी असम्बली में है, वो जब ज़रा सी तनकीद करें तो बहुत गुस्सा कर जाते हैं। लेकिन जिस तरीके से इस हुकूमत को आड़े हाथों लेना चाहिए था, वो लेने में हम अभी तक नाकाम हुए हैं। हुकूमत का साल पूरा हुआ है, ना फेडरल लेवल पर हमने कोई वाइट पेपर निकाला है, ना ही प्रोविंशियल लेवल के ऊपर हमने कोई निकाला है। इनकी एक साल की जो करप्शन है, जो इनकी एक साल की बेज़ाब्तगियाँ हैं, जो इनकी एक साल की इन्होंने लूट मार की है, उसके ऊपर हमने उस तरीके से आवाज़ नहीं उठाई जिस तरीके से उठानी चाहिए थी। वो तो भला हो मरियम नवाज़ का अपना कि वो 12वीं प्लेयर हैं, उन्होंने बहुत बुरा खेल खेला है कि 60 पेजेस की उन्होंने एडवर्टाइजिंग दे दी, जिससे पूरी कौम उनके पीछे चढ़ गई है, पूरा मीडिया उनके पीछे चढ़ गया है और वो डिफेंसिव हो गई हैं। लेकिन हमारे MPs और हमारे MNAs ने वो नहीं किया जो उन्हें करना चाहिए था। बहुत ज़्यादा कर सकते थे, उन्होंने उतना नहीं किया। इसलिए नजम सेठी की बात, मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसा करना चाहिए, लेकिन इस बात में वज़न इस हद तक तो है कि इमरान खान के पास इस वक्त अगर वो ये करते हैं तो वो इसमें से कुछ ज़्यादा नहीं खोएंगे, क्योंकि उनको कोई ख़ास फ़ायदा भी यहाँ से पॉलिटिकली नहीं मिल रहा। अगली खबर की तरफ चलते हैं जी। वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट ने कहा है कि पाकिस्तान का लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से अब नंबर 142वां है। जी हाँ, सॉरी, 142 मुल्कों की लिस्ट में 140वां है। जो वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट है वो बताते हैं कि पाकिस्तान इस वक्त माली और नाइजीरिया से पीछे है, मतलब नंबर 1 बनने के बिल्कुल करीब है। इससे पहले इन्हीं 2 मुल्कों से हमारा मुकाबला है सिक्योरिटी सिचुएशन में भी। याद कीजिए, एक इंडेक्स में 142 मुल्कों में से हम उसमें भी 140वें नंबर पर आए थे, उसमें भी हम माली और नाइजीरिया से पीछे थे। दुनिया में जो सिक्योरिटी के लिहाज से बदतरीन मुल्क हैं उनमें हम नीचे से नंबर 1 बनने में सिर्फ 2 मुल्क हमारे आगे हैं। ये पता नहीं माली और नाइजीरिया हमसे क्यों मुकाबला कर रहा है, ये आगे पीछे क्यों नहीं हो जाता। अब वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट ने कहा है कि लॉ एंड ऑर्डर में हम बहुत पीछे चले गए। ये खैर, ये तो मेरे ख्याल में कि हमारे लिए बहुत ही एजाज़ की बात होनी चाहिए जितना हम दिन रात काम कर रहे हैं। दूसरा, जमहूरियत में हम 6 दर्जे तनज़ली के बाद पूरी दुनिया के अंदर जो 10 बदतरीन जमहूरियतें हैं, बल्कि जिनको जमहूरियत नहीं कहा जा सकता, उन मुल्कों की सफ़ में जा खड़े हुए हैं। मैं नहीं कह रहा, ये जाहिर है वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट और दूसरे प्रोजेक्ट्स कह रहे हैं, और रिपोर्ट मोहम्मद मालिक कर रहे हैं, पाकिस्तान के टेलीविज़न पर कर रहे हैं। और जाहिर है इसकी तमाम तर जिम्मेदारी जो है या क्रेडिट है वो मौजूदा आर्मी चीफ और पिछले आर्मी चीफ को जाएगा, क्योंकि जब स्टॉक एक्सचेंज ज़रा सी ऊपर हुई थी तो उस वक्त के DG ISPR ने कहा था कि नई हुकूमत आई है, जाहिर है हम लेकर आए हैं तो स्टॉक एक्सचेंज ऊपर जा रही है, देखिए आवाम का कितना कॉन्फिडेंस है। तो हुजूर, ये जो बदतरीन रैंकिंग आ रही है ये भी आप ही का क्रेडिट है, इसको भी आप ही लीजिए, किसी के साथ शेयर ना कीजिएगा, ये आप ही का क्रेडिट बनता है, इससे पहले कि आप किसी और के साथ शेयर करें। अच्छा जी, इस्लामाबाद से खबर रखते हैं अगली। इस्लामाबाद में इस वक्त सूरत हाल बड़ी दगरगूं हो रही है, क्योंकि वहाँ पर जो लाल मस्जिद वाला मामला पहले भी आपको याद है, अब लाल मस्जिद के जो वहाँ पर मुंतज़िम आला हैं, जो वहाँ के लीडर हैं, वो क्लाशनकोफ हाथ में उन्होंने पकड़ी हुई है और पुलिस के सामने वो तकरीर कर रहे हैं। अब हमें पूरा मामला पता नहीं कि ये सेज किस चीज़ का है सारे का सारा, लेकिन वहाँ पर एक सेज की कैफियत है, एक तरफ पुलिस लगी हुई है, एक तरफ वो है, क्लाशनकोफ उनके हाथ में है और वो वहाँ पर तकरीरें करते हैं, वीडियोज़ बनाते हैं, जारी करते हैं। अब होश के नाखन लिए जाएँ और इनसे बातचीत करके इस मामले को हल किया जाए, कहीं दोबारा यहाँ पर कत्ल गारत ना की जाए, क्योंकि मुल्क किसी भी किस्म की कत्ल गारत का मुतहम्मल नहीं हो सकता। लेकिन जो ट्रैक रैकेट है हमारी मौजूदा रजीम का, उसमें तो लगता है कि वो ऐसे मामलात जो हैं वो खुद ढूंढते हैं। अगली खबर हमने आपके सामने शायद पहले भी रखी थी, अब उसकी मज़ीद तफसीलात आ रही हैं। वो मोहम्मद आसिफ नामी नौजवान जिसने अपने आप को आग लगाई थी, जस्टिस शुजा, जी हाँ, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शुजा,
ان کی عدالت سے انہیں انصاف نہیں مل رہا تھا, وہ تاریخ پر تاریخ دے رہے تھے. معاملہ جو رپورٹڈلی سامنے آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ محمد آصف کو نیسلے جو پرائیویٹ کمپنی ہے, یہ رپورٹڈلی جو میڈیا میں رپورٹ ہو رہا ہے, ہمیں تو پتہ نہیں, میڈیا رپورٹ کر رہا ہے یہ, انہوں نے بتایا کہ نیسلے نے ان نوکری سے نکال دیا تھا. انہوں نے ایک لوور کورٹ کے اندر اپنا مقدمہ کیا جو یہ جیت گئے, ان کے حق میں ہوا. نیسلے نے جا کر اسٹے آرڈر لے لیا ہائر کورٹ سے یا ہائی کورٹ سے, اور پھر ہائی کورٹ میں تاریخ پر تاریخ, اور شاید 9 سال سے ان کا مقدمہ چل رہا تھا. اب زندگی سے تنگ آ گئے, اپنے اوپر پیٹرول پھینکا اور عدالت میں ہی اپنے آپ کو آگ لگا لی. ہاسپٹل شفٹ کیا گیا, زخموں کی تاب نہ لائے اور اس دنیا سے چل بسے. اب جسٹس شجاع کو بھی سوچنا چاہیے, صرف انہی کو نہیں, باقی ججز کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ یہ کیا کرتے ہیں. غریب لوگوں کے ساتھ اس طرح کا ظلم کیسے کیا جاتا ہے. سب سے بڑھ کے جن کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے, جنہوں نے عدالتوں پر بھی قبضہ کر لیا ہے, وہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر ہیں. ان کو سوچنا چاہیے کہ عوام کو کن حالات میں لے آئے ہیں. لیکن دوسری طرف سلمان نامی نوجوان لاہور میں, اس نے تصویر ہمارے پاس ہے, دکھا آپ کو نہیں سکتے, بہت ہی تکلیف دہ تصویر ہے. نوجوان نے اپنے آپ کو پنکھے کے ساتھ لٹک کر اپنی زندگی ختم کر لی. یہ لاہور میں واقعہ ہوا ہے, اور یہ دوسرا نوجوان ہے جو دم توڑ گیا ہے. یہ بھی بے روزگار تھا, اس کے پاس کوئی نوکری نہیں تھی, کوئی ذریعہ معاش نہیں تھا. تنگ آ کر اس نے اپنی زندگی ختم کر لی. اب ایک طرف یہ 2 خبریں میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, اگلی خبر بھی میں ہی آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم نے جو نئی کابینہ کے اندر چہرے شامل کیے ہیں 27 کے قریب, ان سمیت میں نے کل آپ کو کہا تھا 50 ہو گئی کابینہ, میں آپ سے معافی چاہتا ہوں, غلط کہہ دیا تھا, 51 ہو گئی ہے, 51 ہو گئی ہے. میں نے ایک کم گنا تھا, ان کی بے شرمی کا ایک لیول کم گنا تھا, اس لیے آپ سے معذرت چاہتا ہوں. وزیر اعظم صاحب نے 27 نئے اور پرانے سارے ملا کے 51 کے 51 جو فوج پوری تھی, انہیں ایک بہت ہی پرتعش قسم کا ایک ناشتہ جو ہے وہ تناول فرمایا. سب نے آپ کے پیسوں سے, آپ کے ٹیکس کے پیسوں سے وزیر اعظم ہاؤس کے اندر وہ ناشتہ کیا گیا ہے, اور اس پہ پھر باقی جو بیوروکریسی اور باقی ملازمین کی فوج, ظفر موج ساری شامل تھی. اگر اس ناشتے کا آدھا پیسہ بھی ان 2 نوجوانوں کو دے دیا جاتا تو ان کا سال گزر جاتا, ان کی زندگی جو ہے وہ یہ نہ ہوتی. نہ ہی گگو منڈی کا جو محنت کش اپنے آپ کو ٹرین کے سامنے کھڑے کر کے جس نے اپنی زندگی لے لی, نہ اس کو زندگی لینی پڑتی. یہ پریورٹیز ہیں. دوسری طرف شہباز شریف صاحب نے 50 پیسے پیٹرول کی قیمت کم کی ہے. کتنی؟ 50 پیسے, 1 روپیہ بھی نہیں, 50 پیسے. دیکھیے کتنی بڑی آپ کے اوپر مہربانی کی ہے. اور اگلی خبر آپ کو پتہ ہی ہے کہ 60 صفوں کے اوپر مریم صاحبہ نے اشتہارات دیے ہیں, اور عظمہ بخاری کہہ رہی ہیں کہ جن صحافیوں کو اعتراض ہے وہ اب اس مہینے کی تنخواہ نہ لیں, کیونکہ ان کے جو اخبار ہیں ان کو ظاہر ہے ان 60 صفوں کے اشتہارات کے پیسے گئے ہیں. اگر وہ اس کام کو غلط سمجھتے ہیں تو وہ پھر تنخواہ مت لیں, مطلب وہ تنخواہ نہ لیں, اور ان میں سے بھی خدا نخواستہ کچھ لوگوں کو وہی کرنا پڑے جو سلمان کو کرنا پڑا یا دوسروں کو کرنا پڑا. کس قدر یہ لوگ بے شرم ہیں اور صفاق ہیں. صفاقی ہے کہ کم نہیں ہوتی. خبریں اور بھی تھی لیکن مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.